बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज मैं फेसबुक के बहुत ही अहम और दिलचस्प टिप्स के बारे में आपको बताने वाला हूं, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग हैं, जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं और जिसके इस्तेमाल में हमारा ही बहुत फ़ायदा है और हम इसको एंजॉय भी करेंगे और इससे फ़ायदा भी उठाएंगे। तो मसलन अगर हमारा फेसबुक अकाउंट अगर कोई खोलने की कोशिश करे किसी और जगह, किसी और मोबाइल में या लैपटॉप में हमारी फेसबुक अकाउंट को खोलने की कोशिश करे, तो हमें नोटिफिकेशन के ज़रिए हमें इत्तला मिलेगी कि आप या मैसेज आएगा हमको कि आपका फेसबुक अकाउंट खोला जा रहा है। तो हम बर वक्त इक़दाम करके अपने फेसबुक अकाउंट को हैक करने से बचाएंगे। या अगर हम अपने दोस्त के मोबाइल में अपना फेसबुक अकाउंट खोल दे और फिर भूल जाए और हम अपने घर आ जाए, तो हमें याद आए कि हमारे फेसबुक अकाउंट तो मैंने अपने दोस्त के मोबाइल में खोल दिया है और मैंने लॉग आउट नहीं किया। हो सकता है कि मेरा दोस्त मेरी तरफ से किसी को गलत कलाम करे या गालियाँ वगैरह करे, तो मैं बदनाम हो जाऊंगा। तो अब मैं अपने फेसबुक अकाउंट को वहाँ से कैसे लॉग आउट करूँगा? तो इसके लिए आप लैपटॉप पे बैठेंगे, लैपटॉप के साथ खोल देंगे और अपने लैपटॉप ही से अपने मोबाइल को अपने फेसबुक अकाउंट को लॉग आउट करेंगे और वो उसके साथ भी उसके मोबाइल में भी लॉग आउट हो जाएगा। तो इस सब बातों के लिए आज हम इस ट्यूटोरियल में इसके बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप भी इसमें इंटरेस्ट लेते हैं तो आइए इस वीडियो में देखते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन सब्सक्राइब नहीं किया हो तो मेहरबानी करके इस सब्सक्राइब वाले बटन पर ज़रूर दबाएगा। इसका फ़ायदा ये होगा कि हम वक्तन प वक्तन अच्छी वीडियो इंटरनेट एंड्रॉयड मोबाइल टिप्स एंड ट्रिक्स के मुतालिक डाउनलोड करते रहते हैं, जिससे आपको फ़ायदा भी होगा और आप इंजॉय भी करेंगे। और जब आप इस पे सब्सक्राइब करेंगे तो हमारे आने वाली वीडियो के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिलेगी। और जनाब, इसका सब्सक्राइब करने पर कुछ ख़र्चा नहीं आता। अगर ख़र्चा वगैरह आता है तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब ना करें। अगर मुफ्त में सब्सक्राइब होता है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो ओके, आइए अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। तो जनाब, सबसे पहले मैं अपना फेसबुक अकाउंट खोलूँगा, जो कि ये मेरा फेसबुक अकाउंट है और मैं आपको ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं। जैसा कि मैं ये वीडियो देखता हूं, ये वीडियो मैंने अभी प्ले भी नहीं किया लेकिन ये वीडियो चलता है। देखो, जैसा मैं दूसरा वीडियो देखता हूं, देखो ये भी एक वीडियो है, मैंने अभी प्ले भी नहीं किया लेकिन ये चलता है, जिससे हमारी मोबाइल की बैटरी ख़त्म हो जाती है। तो हम इसके लिए क्या करेंगे? इसके लिए हम ये फेसबुक अकाउंट के इसी पेज के फेसबुक अकाउंट के ये कॉर्नर पे, थोड़ा मैं जूम करके आपको बताता हूँ, ये कॉर्नर पे जो ये निशान जो है कॉर्नर पे, इस पे हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये आएगा। फिर इधर सेटिंग पे आ जाएंगे, आखिर में सेकंड लास्ट ऑप्शन जो है सेटिंग पे, मैं इस पे क्लिक करूँगा तो इधर ये पेज हमारे सामने खोलेगा। तो ये जनरल वाला पेज है, जनरल सेटिंग। हम आखिर में आएंगे और आखिर में जो लिखा है वीडियोस, ये वीडियो पे हम क्लिक करेंगे। जब हम वीडियो पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये ऑप्शन खोलेगा, ऑटो प्ले वीडियोस, यानी हमारा वीडियो जो ऑटो प्ले होता है, यानी खुद ब खुद प्ले होता है। इधर ये ऑन लिखा हुआ है, मैं इसको ऑफ करूँगा। जब मैं इसको ऑफ करूँगा और ये वाले निशान ऑलवेज शो कैप्शन, ये भी ऑफ करूँगा। बहुत ही सिंपल और आसान है। जब आप सेटिंग में आ जाएंगे, ये ऑफ करेंगे तो क्या होगा कि जब अभी मैं अगर अपने फेसबुक अकाउंट पे जाऊँ तो उधर से वो ऑटोमेटिकली प्ले नहीं होगा, और जिससे हमारी बैटरी बच सकती है और मोबाइल में बैटरी बहुत देर तक काम करेगी। तो ये ऑटोमेटिकली प्ले नहीं हो जाएगा, बल्कि हम जब प्ले करना चाहेंगे तो प्ले हो जाएगा। इसके अलावा दूसरा टिप जो कि इधर ही है, इस पेज में है, जैसा कि मैं इस सिक्योरिटी एंड लॉगिन, मैं इस पे क्लिक करूँगा, दूसरा टिप। और वो टिप क्या है मैं अभी बताता हूँ। ये है मेरा, मैं जब इस पे क्लिक करूँगा तो ये हमारे सामने खुलेगा।
اگر کوئی میرے فیس بک اکاؤنٹ کو کسی دوسری جگہ اپنے موبائل میں کھولنا چاہے تو مجھے نوٹیفیکیشن ملے گی. تو کیا میں اس کے لیے کیا کروں گا؟ جب میں ادھر سیکیورٹی پہ کلک کروں گا تو ادھر آؤں گا, یہ گھنٹی کا نشان ہے, یہ گھنٹی کا نشان ہے. ادھر میں اس پہ کلک کروں گا. جب میں اس پہ کلک کروں گا تو تھوڑے نیچے آ کے ادھر لکھا ہے گیٹ نوٹیفیکیشن اور ڈونٹ گیٹ نوٹیفیکیشن. اگر میں ادھر کلک کروں, ادھر یہ گیٹ نوٹیفیکیشن, تو اس کے بعد جب میرا فیس بک اکاؤنٹ کوئی کھولے گا تو مجھے نوٹیفیکیشن ملے گی. فیس بک والے مجھے نوٹیفیکیشن بھیج دے گا کہ آپ کا کسی دوسری جگہ آپ کا فیس بک اکاؤنٹ کھولا جا رہا ہے. اس لیے میں بر وقت اقدام کر کے اسے ہیک کرنے سے بچاؤں گا. تو میں ادھر یہ سیو پہ کلک کروں گا. جب میں نے اب یہ سیو پہ کلک کیا تو مجھ سے یہ میرے فیس بک اکاؤنٹ کا دوبارہ پاسورڈ جو ہے وہ مانگتا ہے. تو میں ادھر اپنے فیس بک اکاؤنٹ کا پاسورڈ میں دے دیتا ہوں, اکاؤنٹ کا پاسورڈ. اب میں نے اپنا پاسورڈ دے دیا. تو اب سبمٹ پہ کلک کروں گا تو کیا ہو جائے گا. تو ابھی یہ سیو ہو گیا جناب, یہ ابھی سیو ہو گیا. اور کوئی کسی اور جگہ میرے فیس بک اکاؤنٹ کو اگر کوئی کھولنا چاہے تو نہیں کھول سکے گا. اور مجھے نوٹیفیکیشن مل گئی کہ آپ کا فیس بک کسی اور جگہ کھولنے کی کوشش کیا جا رہا ہے. تو اس طرح سے میرے فیس بک اکاؤنٹ کو نہیں کھول سکے گا, کیونکہ مجھے بر وقت اطلاع ملے گی اور میں بر وقت اقدام کر کے اس کو منع کر سکتا ہوں, اس کو ہیک کرنے سے بچا سکتا ہوں. تو دوسرا نوٹیفیکیشن, اگر میں کسی دوست کے پاس جاتا ہوں, مثلا میں تیسرا یہ ٹپ ہے, تیسرے ٹپ کے بارے میں ابھی بتاتا ہوں کہ اگر میں کسی دوست کے پاس جاتا ہوں اور دوست کے موبائل میں اپنا فیس بک اکاؤنٹ کھولتا ہوں اور جب میں اس سے الگ ہو جاتا ہوں, ادھر آ جاتا ہوں, تو مجھے یاد آتا ہے کہ میں نے اپنے دوست کے موبائل میں اپنا فیس بک کھول دیا ہے, لیکن میں نے لاگ آؤٹ نہیں کیا. اب ہو سکتا ہے کہ کوئی اور یا میرا یہ دوست کسی کو میری طرف سے میری فیس بک کی طرف سے کسی کو گالی کرے خدا نخواستہ, یا کوئی غلط کلام کرے, تو میں اس کا ذمہ دار رہوں گا, کیونکہ فیس بک اکاؤنٹ تو میرا ہے. تو اب میں کیا کروں گا؟ تو اس کے لیے میں اپنے موبائل کھولوں گا اور ادھر اسی آپشن پہ آ جاؤں گا, اس سیٹنگ پہ, اور پھر ادھر سیکنڈ آپشن جو ہے سیکیورٹی اینڈ لاگ ان, میں ادھر آؤں گا اور ادھر بیٹھوں گا. تو ادھر میں بیٹھوں گا اور مثلا یہ میں نے ابھی جو ونڈو پی سی پشاور پاکستان ایکٹیو ناؤ, میں ابھی اس پہ کھولا ہوا ہے یہ لیپ ٹاپ پہ, تو یہ ایکٹیو لگا ہے. اس سے پہلے 1 گھنٹہ پہلے میں نے 1 منٹ یہ سب میں دکھاتا ہوں, اس پہ کلک کرتا ہوں. میں نے اینڈرائڈ کیا 13 گھنٹے پہلے میں نے ڈیر اسمیل خان میں اپنے موبائل پہ اپنا ایک دوست کے ساتھ کھلا ہوا تھا میں نے اپنے موبائل فیس بک اکاؤنٹ. تو ادھر لکھا ہے, تو اب میں اس کو کیسے بند کروں گا؟ دیکھو, میں ادھر اس کے سامنے جو آپشن ہے یہ میں اس پہ کلک کروں گا, یہ آپشن یہ آپشن ہو گیا. تو لاگ آؤٹ, ابھی ادھر یہ لاگ آؤٹ, یہ اس پہ کلک کروں گا تو ادھر لاگ آؤٹ آئے گا, یہ لاگ آؤٹ. تو اب ادھر میرا فیس بک اکاؤنٹ جو میں نے کھولا تھا, اب ادھر اس کے ساتھ یہ بند ہو گیا. یا اگر میں چاہوں کہ ابھی تک جدھر بھی, اور یہ سارے جدھر میں نے اپنے فیس بک اکاؤنٹ کو کھولا ہے, یا لیپ ٹاپ پر یا موبائل پر, تو یہ سارا ریکارڈ ادھر آ گیا ہے. دیکھو یہ سارا ریکارڈ ہے. اگر میں کسی جگہ جاؤں اور ادھر یہ بند کرنا چاہوں تو میں اس کے ادھر کلک کروں گا, پھر ادھر آ جاؤں گا, یہ 3 ڈاٹ ہے, اس پہ کلک کروں گا تو ادھر لاگ آؤٹ, تو اس کے ساتھ میرا فیس بک اکاؤنٹ اس کے ساتھ بند ہو جائے گا اور کوئی غلط پیدا اسے نہیں اٹھائے گا. تو یہ جناب یہ بہت ہی اچھے ٹپس ہیں, آپ نے بھی انجوائے کیا ہوگا. یعنی بہت ہی سمپل اور آسان ٹپ ہے. آپ پہلے اپنے فیس بک کھولیں گے, پھر ایک کارنر پر یہ جو نشان ہے اس پہ کلک کریں گے, پھر آٹو پلے جو آپشن تھا اس پہ کلک کریں گے, تو دوبارہ خود بخود پلے نہیں ہو جائے گا, بلکہ آسان آپ پلے کریں گے تو پلے ہو جائے گا. اور اس طرح اگر کوئی آپ کے موبائل کو جو دوسرا آپشن تھا, آپ کے موبائل کو اگر کوئی ہیک کرنا چاہے کسی جگہ تو خود کھولنا چاہیے, تو آپ کو میسیج آئے گا, اور اس طریقے سے آپ کا فیس بک اکاؤنٹ ہیک ہونے سے بچ جائے گا. تو جناب اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہو تو ویڈیو کے آخر میں لائک کے بٹن پر ضرور دبائے گا, لائک کیجیے گا, شیئر بھی کریں اور سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے. اوکے, والسلام.